इसी अंधेरे के दौर में अल्लाह ने एक रोशनी पैदा की, एक बच्चा जिसका नाम था इब्राहिम। रवायात के मुताबिक नमरूद को एक ख्वाब आया था जिसमें इसे बताया गया कि एक बच्चा पैदा होगा जो उसकी बादशाहत को खत्म कर देगा। ये सुनकर नमरूद ने हुक्म दिया कि तमाम नौज़ायदा बच्चों को कत्ल कर दिया जाए, लेकिन अल्लाह जिसे बचाना चाहे इसे कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता। हजरत इब्राहिम को एक गार में छुपा कर रखा गया जहां वो अल्लाह की हिफाजत में परवान चढ़े। हक की तलाश। जब हजरत इब्राहिम बड़े हुए तो उन्होंने इस दुनिया को गौर से देखना शुरू किया। उन्होंने आसमान की तरफ देखा, सितारे चमक रहे थे। उन्होंने कहा, क्या ये मेरा रब है? लेकिन जब सितारे गायब हो गए तो उन्होंने कहा, मैं गुरूब होने वालों को पसंद नहीं करता। फिर उन्होंने चांद को देखा, फिर सूरज को, लेकिन आखिरकार वो इस नतीजे पर पहुंचे कि मेरा रब वो है जो कभी खत्म नहीं होता। अगले हिस्से में बुतों को तोड़ने का वाकया, नमरूद के साथ जबरदस्त मुकालमा, अदालत का सीन, आग की तैयारी। हजरत इब्राहिम ने जब सच को पहचान लिया तो उन्होंने अपनी कौम को भी समझाने की कोशिश की। वो कहते, तुम उन बुतों को क्यों पूजते हो जो ना सुनते हैं, ना बोलते हैं, ना तुम्हें कोई फायदा दे सकते हैं? लेकिन कौम ने उनकी बात मानने से इनकार कर दिया। वो अपने बाप दादा के तरीकों पर ही कायम रहे। एक दिन कौम के लोग अपने त्यौहार के लिए शहर से बाहर गए और यही वो मौका था। हजरत इब्राहिम खामोशी से बुतों के मंदिर में दाखिल हुए। चारों तरफ बड़े बड़े बुत रखे हुए थे, सोने के, चांदी के और पत्थर के बने हुए। हजरत इब्राहिम ने एक कुल्हाड़ा उठाया और एक एक करके तमाम बुतों को तोड़ना शुरू कर दिया, लेकिन उन्होंने एक बड़ा बुत छोड़ दिया और कुल्हाड़ा उसके कंधे पर रख दिया। कौम का रद्द-अमल। जब लोग वापस आए और उन्होंने अपने माबूदों को टूटा हुआ देखा तो वो हैरान रह गए, गुस्से से भर गए। उन्होंने कहा, ये किसने किया हमारे खुदाओं के साथ? कुछ लोगों ने कहा, हमने एक नौजवान को उनके बारे में बात करते सुना था जिसका नाम इब्राहिम है। फौरन हजरत इब्राहिम को बुलाया गया और सबके सामने खड़ा कर दिया गया। अदालत का मंजर। लोगों ने पूछा, क्या तुमने हमारे खुदाओं के साथ ये किया? हजरत इब्राहिम ने निहायत हिकमत से जवाब दिया, नहीं, बल्कि ये काम इस बड़े बुत ने किया है। अगर ये बोल सकते हैं तो उनसे पूछ लो। ये सुनकर लोग एक लम्हे के लिए खामोश हो गए। उन्हें अपनी गलती का एहसास हुआ, लेकिन सच को मानना आसान नहीं होता। उनका गुरूर, उनकी अना उनके रास्ते में आ गई। ये खबर नमरूद तक पहुंची। इसने हजरत इब्राहिम को अपने दरबार में बुलाया। दरबार सजा हुआ था, सिपाही खड़े थे और नमरूद अपने तख्त पर बैठा था। नमरूद ने गुरूर से पूछा, तुम्हारा रब कौन है? हजरत इब्राहिम ने पूरे यकीन से जवाब दिया, मेरा रब वो है जो जिंदगी देता है और मौत देता है। नमरूद ने फौरन कहा, मैं भी जिंदगी देता हूं और मौत देता हूं। इसने दो कैदियों को बुलाया, एक को छोड़ दिया और दूसरे को कत्ल कर दिया और कहा, देखो, मैंने जिंदगी भी दी और मौत भी। लेकिन हजरत इब्राहिम ने फौरन जवाब दिया, अल्लाह सूरज को मशरिक से निकालता है। अगर तुम खुदा हो तो इसे मगरिब से निकाल कर दिखाओ। ये सुनकर नमरूद खामोश हो गया। वो लाजवाब हो चुका था। आग जलाने का हुक्म। हजरत इब्राहिम को आग में फेंकना। अनार कोनी बरदाआ वसलित मा। जबरदस्त मौजिज़ा। ईमान को हिला देने वाला इख्तिताम। आग जलाने का हुक्म।
جب نمرود لاجواب ہو گیا تو اس کا غرور مزید بھڑک اٹھا۔ وہ سچ کو برداشت نہیں کر سکتا تھا۔ اس نے غصے میں حکم دیا، ایک ایسی آگ جلاؤ جو آج تک کسی نے نہ دیکھی ہو۔ لوگوں نے لکڑیاں جمع کرنا شروع کر دیں، دن رات، ہفتوں تک، یہاں تک کہ ایک بہت بڑا الاؤ تیار ہو گیا، اتنا بڑا کہ اس کی لپٹیں آسمان کو چھونے لگیں۔ لوگ دور دور سے اسے دیکھنے آتے۔ یہ صرف آگ نہیں تھی، یہ نمرود کے غرور کی آگ تھی۔ حضرت ابراہیم کو آگ میں ڈالنا۔ اب وقت آ گیا تھا حضرت ابراہیم کو سزا دینے کا، لیکن آگ اتنی شدید تھی کہ کوئی انسان اس کے قریب نہیں جا سکتا تھا۔ لہذا انہوں نے ایک منجنیق کیٹپلٹ تیار کی اور حضرت ابراہیم کو اس میں باندھ دیا۔ آسمان خاموش تھا، زمین خاموش تھی، اور ایک اللہ کا بندہ حق پر قائم تھا۔ روایات میں آتا ہے کہ اس لمحے فرشتے بھی بے چین تھے، اور حضرت جبرن حاضر ہوئے اور پوچھا، کیا آپ کو کسی مدد کی ضرورت ہے؟ حضرت ابراہیم نے فرمایا، اگر تم سے ہو تو نہیں، میرا رب میرے لیے کافی ہے۔ آہستہ گہری آواز، اور پھر وہ لمحہ آ گیا جب حضرت ابراہیم کو آگ میں پھینک دیا گیا۔ لیکن جو ہونے والا تھا وہ دنیا نے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے حکم دیا، ای نعرہ واون بردالف اویسل مالف اویل نبرائن میں، یہ آگ ٹھنڈی ہو جا اور سلامتی والی ہو جا ابراہیم پر۔ اور پھر وہ آگ جو سب کچھ جلا دیتی ہے اچانک ٹھنڈی ہو گئی۔ نہ صرف ٹھنڈی بلکہ سلامتی والی ہو گئی۔ لوگ حیران رہ گئے۔ جہاں آگ تھی وہاں ایک باغ بن چکا تھا۔ حضرت ابراہیم اس آگ کے اندر بالکل محفوظ تھے، نہ ان کے کپڑے جلے، نہ ان کے جسم کو کوئی نقصان پہنچا۔ یہ صرف ایک معجزہ نہیں تھا، یہ اللہ کی قدرت کا اعلان تھا۔ نمرود کی شکست۔ نمرود جو خود کو خدا کہتا تھا آج بے بس کھڑا تھا۔ اس کے پاس کوئی جواب نہیں تھا۔ اس کا غرور، اس کی طاقت، سب ختم ہو چکی تھی۔ آخری پیغام۔ یہ کہانی ہمیں کیا سکھاتی ہے؟ یہ سکھاتی ہے کہ اگر آپ سچ پر قائم رہیں تو اللہ آپ کے ساتھ ہوتا ہے، چاہے دنیا آپ کے خلاف کیوں نہ ہو، چاہے آگ ہی کیوں نہ جل رہی ہو۔ اگر ایمان مضبوط ہو تو آگ بھی ٹھنڈی ہو جاتی ہے۔ یاد رکھیں، نمرود کی آگ آج بھی جلتی ہے، لیکن ابراہیم جیسا ایمان آج بھی اسے ٹھنڈا کر سکتا ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ایسی مزید ایمان افروز کہانیاں آپ تک پہنچتی رہیں۔ حضرت ابراہیم نے